बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खानदान अहले बैत की फरोग इस्लाम और इस्तेहकाम दीन के लिए कुर्बानियाँ तारीख के माथे का झूम रहे। इन्हीं कुर्बानियों में से एक अजीम कुर्बानी साहबजादी नवासे रसूल हज़रत सैयदा सकीना की है। सैयदना इमाम हुसैन फरमाया करते थे कि मुझे वो घर अच्छा नहीं लगता जिस घर में सकीना और उम्मे रबाब ना हो। मैदानी करबला से लेकर शाम तक कोई ऐसा जुल्म न था जो प्यारी सकीना ने ना सहा। हज़रत बीबी सकीना को अपने बाबा हज़रत सैयदना हुसैन से बहुत प्यार था और 4 साल की बच्ची को सैयदा ज़ैनब के हवाले कर दिया था। सैयदा ज़ैनब और सैयदा उम्मे कुलसूम और तमाम अहले हरम इमाम हुसैन से लिपट कर रोने लगे। इमाम हुसैन की शहादत पर एक क़यामत का समा था। बिलाखिर इमाम हुसैन अपने घोड़े पर सवार हुए। यजीदी फ़ौज में ये हिम्मत न थी कि वो आपका मुकाबला कर सके, इसीलिए यजीदी फ़ौज आपकी तरफ 10 मील दूर से ही तीरों की बरसात करने लगी। तीर लगने से आपका जिस्म तीरों से चूर हुआ। अचानक एक आवाज़ गैब से आई कि हुसैन अब मेरी तरफ पलटा। मैं तुमसे राज़ी हुआ, तुम भी मुझसे राज़ी हो जाओ। मैं खुदाबंदी हुआ तो इमाम हुसैन ने अपनी तलवार को नीलाम में कर दिया। जब यजीदी फौज ने देखा कि तलवार नीलाम में है तो उन्होंने इकट्ठे होकर इमाम हुसैन पर हमला किया। सनान इब्ने अनस ने एक ऐसा सख्त नेज़े से वार किया कि जिसकी वजह से आप घोड़े से गिरे। इतने में बदबख्त हरमला ने इमाम हुसैन की पेशानी पर तीर मारा कि जिसकी वजह से आप घोड़े से ज़मीन पर आए। जब इमाम हुसैन ज़मीन पर गिरे तो मैदान करबला की ज़मीन हिलने लगी। हर तरफ ज़लज़ला रोनमा हुआ। हज़रत सैयदना हुसैन के गिरते ही ज़मीन में मौजूद हर चीज़ हिलने लगी। आसमान कांप उठा। हर तरफ यजीदी लश्कर का शोर-ओ-गुल और शादियाने बजने लगे। बीबी सकीना खेमे से आई और आपने पूछा कि मेरे बाबा कहाँ हैं। यजीदी फ़ौज में से एक कमीने ने पूछा कि तुम्हारे बाबा का नाम क्या है। सकीना ने बुलंद आवाज़ से कहा कि मेरे बाबा का नाम हुसैन है। आपकी आवाज़ सुनकर उस जालिम ने एक तीर निकाला और इमाम हुसैन के जिस्म को दे मारा और कहने लगा कि वो हैं तुम्हारे बाबा। तीर के चलते ही बीबी सकीना अपने बाबा की तरफ भागती है। नन्ही सी सकीना अपने बाबा जान को करीब से ज़बह होते हुए देख रही। शमर छोटी सी बच्ची को देखकर हुसैन के जिस्म पर ज़र्ब दे मारता है। शमर ने इमाम हुसैन की गर्दन पर 13 ज़रबें लगाई और गर्दन काट कर शमर ने तलवार हज़रत सकीना की तरफ लहरा लहरा कर हज़रत हुसैन के जिस्म पर ज़रबे लगाए। इमाम हुसैन की जब शहादत हुई तो जालिमों ने आपके जिस्म पर घोड़े दौड़ा दिए। किसी ने ज़ैनुल आबिदीन से पूछा कि इमाम हमें बताइए कि जब पहली दफ़ा खेमों में आग लगी थी तो किस तरह से छोटे छोटे बच्चे खेमों से बाहर निकले थे। ये सुनकर इमाम ज़ैनुल आबिदीन की आंखों से आंसू बहने लगे। आपके हाथ में तस्बीह थी। आपने वो तोड़ते हुए फरमाया बिल्कुल इसी तरह जिस तरह ये तस्बीह के दाने बिखर रहे हैं। यजीदी ज़ालिमों ने नन्हे और छोटे बच्चों के रोने पर भी पाबंदी आयद कर रखी थी। काफिला चलते चलते ठहर जाता है। जिस नेज़े पर मौला हुसैन का सर था वो अचानक गिरता है और ज़मीन में गिर जाता है। वो नेज़ा आगे की तरफ हरकत नहीं करता और वहाँ ही रुक जाता है। शमर इमाम ज़ैनुल आबिदीन से कहता है तुम्हारे बाबा का सर आगे क्यों नहीं जा रहा। हज़रत सैयदना सज्जाद ने सैयदा ज़ैनब से फरमाया जान बाबा का सर मुबारक आगे नहीं जा रहा। ये बात सुनकर सैयदा ज़ैनब ऊँटों पर लगे कजावों की तलाशी लेना शुरू करती है। ये पता चलता है कि सकीना वहाँ मौजूद नहीं। हज़रत बीबी ज़ैनब ने देखा कि एक निकाब पोश खातून ने नन्ही सकीना को अपनी गोद में उठाया हुआ है। बीबी ज़ैनब ने हैरान होकर पूछा तुम कौन हो। जब से हमें कैद किया गया है हमसे तो किसी ने ऐसा रवैया अख्तियार नहीं किया। उसने जवाब देते हुए अपने चेहरे से निकाब हटाकर बोला भूल गई हो ज़ैनब, मैं तुम्हारी माँ फातिमा हूँ। ये सुनकर ज़ैनब भी अपनी माँ के गले लगकर रोने लगी। बीवी ज़ैनब बीवी सकीना को लेकर वापस काफिले में आती है। यहाँ कुछ रवायात में है कि जब शमर को पता चलता है कि काफिला बीबी सकीना की वजह से रुका था उसने कोड़ी शहजादी सकीना को सजा के तौर पर मारी। शमर कमीने ने बीबी सकीना के हाथ बांध कर उनकी पुश्त पर बिठा दिया और कहने लगा मुझे ही नाम इकराम लेने के लिए यजीद के दरबार में जल्द से जल्द जाना है।
میں نے ہی حسین کا سر قلم کیا ہے، میں نے ہی حسین کو شہید کیا۔ جب شمر سارے قافلے کو لے کر یزید کے دربار شام پہنچا تو اس نے کہا کہ پیچھے کون ہے؟ یزیدی فوج کہنے لگی یہ علی کی بیٹیاں ہیں۔ پھر یزید نے پوچھا یہ چھوٹی بچی کون ہے؟ یزید کو کسی کمینے نے کہا کہ یہ سکینہ ہے، حسین کی بیٹی ہے۔ حضرت سکینہ دربار یزید میں اس طرح کھڑی تھی اور دربار یزید میں کھڑی سکینہ نے پاؤں اس طرح سے کیے، ایک پاؤں اوپر ہوتا دوسرا اوپر ہوتا تو پہلا نیچے ہو جاتا۔ بی بی سکینہ کو اس حالت میں دیکھ کر یزید نے پوچھا کہ تم اس طرح سے کیوں کھڑی ہو؟ بچی نے کہا تمہاری فوجوں نے ہماری یہ حالت کر دی ہے۔ یزید نے اپنی فوج سے کہا کہ رسیاں کھول دی جائے۔ یزید نے کہا کہ بی بی سکینہ میں نے سنا ہے کہ آپ اپنے بابا سے بہت پیار کرتی تھی، کیا آپ اپنے بابا سے ملنا چاہتی ہو؟ سکینہ نے جواب دیا ہاں میں اپنے بابا سے ملنا چاہتی ہوں۔ کے بعد یزید نے حضرت سیدنا امام حسین کے سر سے کپڑا اٹھا دیا اور یہ دیکھ کر بی بی سکینہ روتے روتے اپنے بابا کے پاس آ کھڑی ہوئی۔ یزید نے کہا نہیں سکینہ، میں تمہاری محبت کے امتحان لینا چاہتا ہوں، تم وہاں سے ہی پکارو تو دیکھتے ہیں کہ تمہارے بابا تمہیں کوئی جواب دیتے ہیں۔ یہ بات سن کر بی بی سکینہ نے اپنے بابا سے کہا بابا جان یہ میری محبت کا امتحان ہے۔ حضرت سکینہ کے منہ سے یہ الفاظ نکلے ہی تھے کہ سر حسین اٹھا اور بی بی سکینہ کی گود میں آ گیا۔ حضرت بی بی سکینہ اپنے بابا کے چہرے پر چہرہ رکھ کر رونے لگی۔ یزید نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ ان سب کو زندان میں قید کر دیا جائے۔ اس کے بعد یزیدی فوج نے آل محمد کی اولاد کو زندان میں قید کر دیا۔ زندان سے جب پرندے آتے جاتے تھے تو حضرت سکینہ اپنے بھائی سجاد سے پوچھتی بھائی جان یہ پرندے یہاں کیا لینے آتے ہیں؟ حضرت امام زین العابدین نے فرمایا میری بہن یہ اپنے گھر آ جا رہے ہیں۔ یہ بات سن کر سکینہ نے فرمایا بھائی جان ہم کب اپنے وطن جائیں گے؟ یہ بات کرتے ہوئے سکینہ اپنے بابا حضرت حسین کو یاد کر کے رونے لگی، وہ روتے روتے بے ہوش ہو گئے۔ حضرت سکینہ نے اپنے بابا کو خواب میں دیکھا تو حضرت حسین آپ کو لینے آئے ہیں۔ سکینہ نے دیکھا کہ بابا آئے ہیں۔ سکینہ کہنے لگی بابا جان آپ کہاں چلے گئے تھے؟ شمر نے میرے سارے گوشوارے چھین لیے ہیں، شمر نے مجھے بہت رلایا ہے، مہربانی کر کے آپ مجھے چھوڑ کر نہ جائیں۔ حضرت سیدنا حسین نے اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلایا اور فرمایا سکینہ آ جاؤ میرے پاس۔ صبح ہوتے ہی جب حضرت سکینہ نے یہ خواب سب کو بتایا تو سب ہی رونے لگے۔ زندان میں رونے کی آوازیں بلند ہونے لگی۔ یزید سو رہا تھا۔ جب زندان سے آوازیں زیادہ بلند ہوئی تو یزید نے اپنے سپاہیوں سے اٹھ کر کہا کہ یہ آوازیں کیسی ہیں؟ یزیدی فوجیوں نے کہا کہ لگتا ہے کہ وہ حسین کو یاد کر کے رو رہے ہیں۔ یزید نے اپنے فوجیوں سے کہا کہ ان کو حسین کا سر دے دو تاکہ ان کا رونے کا شور بند ہو جائے، میں سکون سے سونا چاہتا ہوں۔ یزیدی سپاہیوں نے سر مبارک زندان میں رکھ دیا اور جب حضرت حسین کا سر انور زندان میں گیا تو سر مبارک کو دیکھ کر سبھی رونے لگے اور اپنے بابا کا سر مبارک حضرت سکینہ اپنی گود میں رکھ کر اتنا زیادہ روئی کہ روتے روتے ہی ان کی روح یہاں سے پرواز کر دی۔